अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 8 नवंबर 2024 नवंबर का फैसला कुन महीना जारी है। मुझसे बहुत ही एक सीनियर दोस्त है, एडवोकेट है। उन्होंने मुझसे पूछा अब आगे क्या होना। मैंने कहा फैसला कुन मराहिल है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी और सुप्रीम कोर्ट से बाहर भी। और अदालतें कल भी अहम थी, आज भी अहम और आइंदा भी अहम होंगी। ये मेरा नुक्ता नज़र बड़ा वाज़ेह और क्लियर है। और बहुत से सवाल पूछते जा रहे हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के कॉन्टेक्स्ट में जो एक इंक्वायरी चल रही है, तो डिपोर्ट करने की बातें हो रही हैं। मुझे नहीं समझ आ रही कौन से कानून के तहत डिपोर्ट की बातें। कोई कंप्लेंट अभी तक है नहीं, और जो नोटिस देखे हैं वो आप नोटिस पढ़े परेशान हो जाएंगे। उस नोटिस में जुरिसडिक्शन को मैं चैलेंज कर रहा हूँ, और FIR अपने दायरा इख्तियार से बहुत तजावुज़ कर रहा है। मैंने और ये मकबूल जान के केस के हवाले से आपको तफसीलात बता दी थी। बाकी मैं बताता चलता हूँ आपको कुछ चीज़ें जो नोट बनाया मैं आपके सामने रखता हूँ। मियाँ साहब, क्या आप वज़ीर आज़म होते तो आर्मी एक्ट में तरमीम करते? आप सर्विस चीफ की एक्सटेंशन को कैसे देखते हैं? साफ़ी का सवाल ये भी पूछा गया कि ट्रंप की जीत पर क्या तबसरा करेंगे। और मगर नवाज शरीफ ने कहा जनीवा से आकर करूँगा और खुशी से चले गए। कोई सवाल का जवाब नहीं। इसका मतलब है नवाज शरीफ की मर्जी जो है ना सारे काम में शामिल थी, और वो जिस टाइम पे गए मुल्क से बाहर, उसके पीछे ये सारी चीज़ें करने का मकसद क्या है। यानी कल आके बहाना बनाए, पतली गली से निकलने की कोशिश करें, तो पतली गली से इतनी आसानी से आप निकल नहीं सकेंगे। नवाज शरीफ साहब, आप तो उलझ गए हैं, आप तो फंस गए हैं। आपके लिए जगह बड़ी कम रह गई, बहुत छोटी जगह रह गई है। चलें जो भी चीज़ों की तरफ चलते हैं, हम आगे लेकर चलते हैं चीज़ों को। ठीक है जी। और अगर आप तरक्की करना चाहती हैं, तो हमें जब तक हम आलमी मार्केट को नहीं समझेंगे, आपको कैसे पता चल सकेगा। और आलमी सियासत को भी समझना होगा। बैरूनी ताकतों के गुलाम जो बने हुए हैं, अकल नाम की कोई चीज़ नहीं है, और हम हुक्मरान बैठे हैं। जब कोल ख़त्म हो रहा था, तो पाकिस्तान में कोल पावर प्लांट, यानी पूरी दुनिया में कोल नापैद हो गया, लेकिन हमने यहाँ लगाए साइवल का, हमारे गले पड़ा हुआ है। और हमें बाकी भी जगह पर बताया जा रहा है कि क्या करना है आपने। तो ये हम भुगत रहे हैं अपनी हुक्मरानों की वजह से। मुझे अच्छी तरह याद है CNG मुल्क में गैस डिप्लीट हो रही थी, CNG के धड़ा पंप लगाए गए। आज कहाँ है CNG की? CNG के पंपों का हाल क्या है? जरा सोचे, ये कौन है ये करने वाले? यहाँ बाबू बैठा हुआ है। एक बड़ी ज़बरदस्त बात बताऊँ, सऊदी के साथ मुलाकात हुई, शहबाज शरीफ थे, एक साहब नाम चले, मैं मुसद्दक मलिक नाम बता देता हूँ उनका। उन्होंने कहा आपके यहाँ तो ब्यूरोक्रेसी बैठी हुई है, उनके साथ काम करके क्या करें। और ये भीख भूख मांगने वाली बात नहीं है। चाहते हैं तो हम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, वहाँ आगे कुछ लगाना चाहते हैं, पता चले क्या है। यानी ये जो भीख मांगने वाला और जो ब्यूरोक्रेटिक स्टाइल जो लूट मार किया है, ये अब ख़त्म होने के करीब है। और इससे इंशाल्लाह बाद अब आगे चीज़ों की तरफ जाएंगे। 190 मिलियन पाउंड के केस की मैं बात बाद में करता हूँ। एक स्टेज के ऊपर जजेस की देखिए, जहाँ अब जुडिशरी को कंट्रोल करने के लिए अब आगे हो रहा है, जुडिशरी साथ नहीं देगी। तनख्वाहें अगर बढ़ी है, ये उनका हक है। मिसाल के तौर पर सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तनख्वाहों में हाउस रेंट में इजाफा का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। हाउस रेंट 68,000 से बढ़ाकर 3,50,000, जुडिशल अलाउंस 3,42,000 से बताकर 10,90,000, और कायम मकाम सदर की मंजूरी के साथ ये नोटिफिकेशन बकायदा पहले हाई कोर्ट के हवाले से आया, अब सुप्रीम कोर्ट के आया गया। ठीक है ना जी। और इस्तारे दहशतगर्दी की अदालतों के इंतजामी जजों ने सुप्रीम कोर्ट की मीटिंग के दौरान यकीन दहानी कराई कि अदलिया में अब मुदाखलत नहीं होगी। अब मुदाखलत नहीं होगी। क्या कहा है? अब मुदाखलत ही होगी, जो मेरे तक इन्फॉर्मेशन आई है। और इमरान खान साहब की एक बात क्या कि, और फिर मैं आगे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से जो बात हो रही है उस पर तरफ जाऊँगा। 2 गलतियाँ तस्लीम करता हूँ। इमरान खान साहब ने जो बात कही है, जनरल बाजवा को तौसीह देना मेरी सबसे बड़ी गलती थी। कमज़ोर इत्तेहादी हुकूमत लेने की बजाय मुझे दोबारा इंतखाबात कराने चाहिए थे। मेरा रिहाई का मामला अमेरिका से नहीं, पाकिस्तान में ही मुकम्मल होगा। लेकिन मैंने मुख्तलिफ TV चैनल्स पर बैठ कर ये बात बड़ी खुल कर की है कि देखिए, डोनाल्ड ट्रंप आने से ये कह रहे हैं अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन तो इमरान खान के खिलाफ है, एब्सोल्युटली नॉट कहने के ऊपर। ह्यूमन राइट के ऊपर बात हो रही है, ह्यूमन राइट पे आवाज़ उठानी चाहिए। यानी जो पूरी दुनिया में जंगों में घुसेड़ दिया अमेरिका ने अपना जो बाइडन के दौर के अंदर, तो वो ख़त्म करेगा। जो फ़लस्तीन के अंदर हो रहा है, जो बुनियादी हकूक़ वायलेट हो रहे हैं, उस पर बात करनी है, और उस पर जो बाइडन बात करेगा, ये याद रखिएगा। और इमरान खान सर ने बड़ा क्लियर कर दिया। मैं एक TV चैनल पे बात हुई, देखे सरदार लतीफ़ खो साहब ने अगर बात कही है, वो अपने एंगल पे बात है, प्रोजेक्टेड डेटे कही थी। अब तो इमरान खान साहब रिहाई के करीब है। अभी आपके सामने 190 मिलियन पाउंड का जब मामला रखूंगा, जो आर्गूमेंट्स हुए वहाँ से अंदाज़ा हो जाएगा 190 मिलियन में भी बरीयत है।
عمران خان صاحب اس کی کنوکشن نہیں ہو سکتی ہے. اب قاضی فائز کے خلاف احتجاج کرنا جو ہے ابھی تک جو اردو پوائنٹ میں بھی اب خبر سامنے آئی ہے کہ لنڈن میں باقاعدہ کوئی کمپلینٹ نہیں دی، لیکن یہاں جو بات چل رہی ہے کہ ڈپورٹ کیا جا رہا ہے. اور یہ جو بات کس نے کہی ہے، اور یہ مظہر عباس نے کہا ہے کہ 26 کے قریب پاکستان کو ڈپورٹ کیا جا رہا ہے، 12 خواتین بھی شامل ہے. پوچھا جائے کس قانون کے تحت؟ مظہر عباس صاحب سے پوچھ رہے تھے، ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں، کس قانون کے تحت ڈپورٹ کیا جا رہا ہے؟ بھائی وہاں کمپلینٹ کوئی نہیں، ڈپورٹ احتجاج کرنا کس نے کہا جرم ہے؟ اور برطانوی شہری ہونے کے ناطے تو آپ کون ہوتے ہیں ڈپورٹ کرنے والے؟ آپ کا کیا تعلق اس بات سے؟ اور ایف آئی کی جتنی بھی کمپلینٹ ہے وہ کاغذ ردی کی ٹوکری کی طرح سے بڑا تیزی سے دکھائی. میں نے پوچھا ان کو، میں نے وہ خط کے ذریعے لکھ کے پوچھا کہ وہ دیں تفصیلات دیں، ڈیٹیلیں دیں، کس بنیاد پر یہ آپ یہ سارا کچھ کہہ رہے ہیں کہ پاسپورٹ کینسل کر دینے ہیں، شناختی کارڈ منسوخ کر دینے ہیں، بلاک کر دینا ہے، شہریت منسوخ کر دینی ہے. آپ کے پاس یہ کہاں سے اختیار آ گئے؟ وہ مختلف نوٹس دے کے نا اپنے طور پر جسٹیفائی، بھائی آپ بنیاد بنائیں نا، کیا کمپلینٹ کیا ہے؟ کیا کوئی سائبر ٹیررزم ہے اور بلی کیا ہے؟ کیا ہے؟ ذرا یہ تو سمجھا دیں یہ جو ہونا ہے. اور اب آپ کو لے چلتا ہوں میں آخری ایشو کی طرف، اور وہ بڑا اہم معاملہ ہے، ٹھیک ہے نا جی. اور میں آپ کے سامنے لے چلتا ہوں اسلام آباد ہائی کورٹ. ذرا سمجھیے گا، 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ سنانے کا حکم امتناع جو ہے نا وہ ختم کر دیا. عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی بریت کی درخواستیں دوبارہ ٹرائل کورٹ کو بھیج دی. اور ظہیر عباس نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ نیب نے دسمبر 2023 میں 8 ملزمان کے خلاف ریفرنس دائر کیا. 27 فروری کو 2 ملزمان عمران خان اور بشرا بی بی پر چارج فریم ہوا، اور چارج عدالت کے سامنے پڑھ کر بھی بتایا گیا. جیسے میاں گل حسن اورنگزیب نے پوچھا کہ یہ جو ٹرسٹ ہے ابھی تو موجود ہی نہیں آپریشن آف لا کے لحاظ سے، وہ تو اس کو رجسٹر نہیں کر رہے. وکیل نے کہا ہمیں ابھی یہیں پر ہمارا کیس زیر التوا ہے. اس پر نیا پروسیکیوٹر نے کہا ہمارا موقف یہ کہ جب جگہ منتقل ہوئی تو ٹرسٹ موجود ہی نہیں تھا. یعنی بندہ پوچھے اسے، وہ ٹرسٹ کے نام پر جگہ لی گئی اور احتساب عدالت نے میرٹ کی بنیاد پر فیصلہ نہیں دیا. چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے پوچھا کیوں بریت کی درخواست دائر کی، وہ پوچھنا چاہ رہے. وکیل ظہیر عباس نے کہا کہ کیونکہ نیب ترامیم کیس کا فیصلہ سپریم کورٹ نے جاری کیا، سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد نیب ترامیم بحال ہوئی. عدالت نے کہا کہ پہلی بات یہ ہے کہ رقم بیرون ملک سے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آئی، پھر کابینہ کا فیصلہ ہے، دوسری لینڈ منتقلی ہے. اس پر وکیل نے بتایا جی بالکل، اب نیب ترامیم کے بعد کابینہ کے فیصلے کو تحفظ حاصل ہے. این سی اے کی جانب سے کیا فریزنگ آرڈر ڈی فریزنگ سامنے نہیں ہے، ابھی ان کی تفتیش ہی مکمل نہیں ہوئی. جب تک میرا ذاتی مفاد ثابت نہ ہو کابینہ کے فیصلے کو نیب ترامیم سے تحفظ حاصل ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ جہاں سے نیب ترامیم دکھانے کی ہدایت کی گئی. کابینہ کے فیصلے کو حاصل تحفظ کے حوالے سے ساری ترامیم عدالت کے سامنے پڑھی. سچیز نے سوال کیا آپ کا گراؤنڈ یہی ہے کہ چونکہ ذاتی مفاد ثابت نہیں ہوئے اس لیے بریت کی درخواست منظور کی جائے. عدالت نے بریت کی درخواست مسترد کرنے کا احتساب عدالت کا فیصلہ پڑھنے کی ہدایت کی. فیصلہ پڑھا گیا. ہم وہی ہیں جن کے خلاف یہ ٹرائل چل رہا ہے، باقی 6 اشتہاری ہے. عامر فاروق نے قرار دیا میرٹ پر احتساب عدالت نے اپنے کیس میں وجوہات ہی نہیں لکھی. یعنی یہ دیکھا، یہ بڑا ایک لاجیکل اور بڑا زبردست سوال ہے. احتساب عدالت کے فیصلے کی فائنڈنگ نہیں آئی. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا احتساب عدالت کے فیصلے کی وجوہات ہمارے سامنے نہیں ہے. ہم احتساب عدالت کو کیس بھیج دیتے ہیں، وہ اس کا فیصلہ کر دیتے ہیں، وجوہات بھی سامنے آ جائیں گی. بتایا جا رہا ہے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بریت کی درخواست دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اور یہ جو ہے نا وہ واپس بھیج دی ہے. بشرا بی بی کے بریتوں کا فیصلہ دوبارہ جاری کرنے کا حکم جاری کیا ہے. تحریری حکم نامہ بھی جاری کر دیں گے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.